बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज का ये लेक्चर आप लोगों के लिए इतना हेल्पफुल होने वाला है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि बेटा मैंने इससे पहले जो है आप लोगों के लिए सबसे पहले जब आपकी बुक चेंज हुई तो आप लोगों को इन्फॉर्म किया कि आपकी बुक चेंज हो गई है। फिर मैंने उसका PDF जैसे जैसे पॉसिबल हुआ, जिस कोचिंग सेंटर ने सबसे पहले जो है उसका बड़ा बेहतरीन PDF निकाला या बुक का जो है वो गाइड बुक निकाली, तो मैंने इसका PDF आप लोगों के साथ शेयर किया उसी वीडियो के लेक्चर में। फिर आप लोगों का एक मॉडल पेपर आया जो मैंने आप लोगों के साथ एक्सप्लेन किया कि ये मॉडल पेपर है बेटा, इसको फॉलो कर लें। लेकिन उस मॉडल पेपर के आने के बाद पता आपको एक पैटर्न पेपर दिया गया, खाका जारी किया गया बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन कराची की तरफ से, जिसमें आपको बताया गया कि 40:40:20 का रेशो होगा आपके पेपर में। 40:40:20 ये का रेशो होगा। इसका मतलब ये था कि 40% आपके MCQs होंगे, 40% सेक्शन B होगा और डिस्क्रिप्टिव पार्ट जो लॉन्ग पार्ट है, बयानिया सवालात, वो आपके 20 नंबर के होंगे। आज आपको सिर्फ़ और सिर्फ ये 5 सवालात बता रही हूँ जिसकी आपने प्रिपरेशन करनी है और 100% नंबर ले लेने हैं। सबसे पहले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, दिल चाहता है तो, और वीडियो को अगर दिल चाहे तो लाइक कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की हेल्पफुल वीडियोस हम आपके साथ जो है वो लेकर आते रहें। अच्छा जी, सबसे पहले आप कहेंगे कि मिस वो कहाँ है, तो इतनी बड़ी डिटेल पर नहीं जाऊंगी। इसी के डिस्क्रिप्शन में मैं कहूँ जी आप पहले उस वीडियो को जाएं, उस वीडियो में जाकर देखें जी वो जिसके आपका PDF कहाँ मिलेगा, या वो आप लोगों को जो नसर निगार कहाँ मिलेंगे, या शाराना खुसूसियात कहाँ मिलेंगी। तो इस तरह नहीं करूँगी, सिंपल वही सारी चीज़ें मैं इसके डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगी और उसका वीडियो का लिंक भी दे दूंगी कि अगर आपको चाहें तो आप उन मॉडल पेपर को जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, या जो 40% वाला खाका जो पेपर का जो पैटर्न पेपर था वो आप लोगों के साथ शेयर किया था, तो वो भी आप लोग देख लीजिएगा। तो मैं इतना डिटेल में नहीं जाऊँगी, छोटी सी वीडियो 5-6 मिनट की बनाऊँगी, ताकि आप लोग वो, क्योंकि ऑलरेडी मैं पहले उस पर एक्सप्लेनेशन दे चुकी हूँ, मॉडल पेपर पे भी दे चुकी हूँ, और मॉडल पेपर के पैटर्न के अकॉर्डिंग पेपर नहीं आएगा। जो खाका जारी किया था, जो पैटर्न पेपर 40:40:20 वाला था, उसके पेपर के अकॉर्डिंग आपका पेपर बनकर आएगा। एक और बात बताती चलूँ, ये उर्दू लाजमी जो होता है, उर्दू कंपलसरी को कहते हैं, कंपलसरी लाजमी जो आपके हैं, ठीक है जी, ऑप्शनल नहीं होता। बाद बच्चे कहते हैं जी मिस बता दें इलेक्टिव क्या है या उर्दू इख्तियारी क्या है, कि ये वो पेपर है। जी नहीं बेटा। और इसके अलावा इस्लामियात, बच्चे बड़े परेशान हो रहे थे कि मिस हमारा इस्लामियात का समझ नहीं आया कि इस्लामियात लाजमी क्या है, जिस पे के आपके एडमिट कार्ड के ऊपर जो या डेट शीट के ऊपर जो बेटा इस्लामिक, मैं यहाँ बता दूँ ना थोड़ी थोड़ी बातें जो सारे बच्चे मुझसे जो पूछ रहे होते हैं कॉमेंट में, तो यही क्लियर हो जाएगा। जो इस्लामिक एजुकेशन है ना आप लोगों का, इस्लामिक एजुकेशन, उसके आगे C लगा हुआ होगा, ये इस्लामियात लाजमी ही होता है मेरा बच्चा, इस्लामियात लाजमी ही है, ठीक है। ये आपका वही वाला पेपर है, तो इस्लामिक एजुकेशन कंपलसरी है, इसको ही आपने फॉलो करना है। ये आपका इस्लामियात का ही पेपर है जो लाजमी है, ठीक है जी। यहाँ तक समझ आ गया। अब आ जाते हैं, अपना टाइम ज़ाया किए बगैर बढ़ते हैं आगे। यही 5 सवाल हैं, अगर कर चले जाएँ तो इंशाल्लाह पेपर करके निकलेंगे तो दुआ देंगे। पहला आ जाए अहम इक्तबासात की तशरीह। पहला इक्तबास जो आपको आने वाला इक्तबासात लिखना चाहिए था, फ़िलहाल इक्तबास लिख दिया, खैर है। तख्लीक़ कायनात, ज़बान गोया और कौमी इत्तफ़ाक़, इसकी अच्छी से प्रैक्टिस करके चले जाएँ, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल एक लग जाएगा। अहम अशार की तशरीहात में जैसे 2-2 लाइनों की आती है ना अशार, मिर्ज़ा गालिब और मीर तकी मीर की दोनों गज़लियात करके जानिए, 4 गज़लियात हो जाएंगी आपकी, इसके अलावा और कुछ नहीं करिएगा, इंशाअल्लाह हो जाएगा। आगे आ जाइए, अहम शायरों के कलाम की खुसूसियात या अहम नसर निगारों की तर्ज खुसूसियात या ऐसे, इन तीनों में चॉइस आएगी। और ये वाला जो पार्ट है ना मेरा बच्चा, ये वाला पार्ट आपका सेक्शन C में आएगा। ये सेक्शन C मतलब हिस्सा जीम में आएगा, जो कि 20% मतलब 20 नंबर का होगा। तो याद रखें, मैं आप लोगों को जो बात बता रही हूँ, आपने ऐसे तो नहीं करना, छोड़ दें ऐसे को। सिर्फ़ और सिर्फ अगर आप मेरी मानते हैं तो मीर तकी मीर और मीर दर्द के शायरों के कलाम की खुसूसियात याद कर चले जाएं बस। नसर निगार को भी स्किप कर दें, अगर नहीं शेर याद होते, बहुत रीज़न है, नहीं याद हो रहा होता, तो नसर निगार पर आ जाएं। सर सैयद अहमद ख़ान और ख्वाजा हसन निज़ामी में से एक आएगा। सवाल बनकर आएगा कि आप अहम शायरों के कलाम की खुसूसियात या अहम नसर निगारों की तर्ज तहरीर की खुसूसियात में से कोई एक करें, या तो ये करना है या ये करना। कम से कम 10 से 15 हेडिंग होनी चाहिए हर एक की, याद रखिएगा। अगर ये कर रहे हो तो हर शेर होना चाहिए, बड़ा अच्छा सा इसका
تعارف ہونا چاہیے میر تقی میر کا، ان کی زندگی کے بارے میں بڑا پیارا سا ہیڈنگس ڈال کے، اور کم از کم 10 سے 15 ہیڈنگس آپ نے اس کی کرنی ہے، پھر آپ کو نمبر پورے 20 ملیں گے۔ 20 نمبر کا سوال ہے، یاد رکھیے گا۔ نثر نگار کرنا چاہتے ہیں تو یہ کر لیں، لیکن میرا مشورہ میر تقی میر درد کر کے جائیں اور جان چھوڑائیں، اور ایسا یاد کریں گے آگے جب انٹر میں آ جائیں گے تب بھی یہی آئے گا، بی اے میں چلے جائیں گے تب بھی یہی آئیں گے، تو یہی تو 100% آتے ہی آتے ہیں۔ سمجھ میں آ گیا؟ اہم اقتباسات آ گیا، تخلیق کائنات، زبان گویا، قومی اتفاق، اہم اشعار کی تشریح۔ بچے کہتے ہیں اس کا PDF دے دیں، تو میں آپ کو اس کا کیا PDF دے دوں، آپ مجھے بتائیں یہاں پر، ٹھیک ہے؟ تو شاعروں کے کلام کی خصوصیات یا نثر نگار، ان دونوں میں سے چوائس آتی ہے، یاد رکھیے گا۔ اور ایسے میں بھی چوائس، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک کرنا ہوتا ہے یا آپ کا ایسے کرنا ہوتا ہے۔ اب دیکھ لیں، اگر آپ لوگوں کے پاس بالکل بھی ٹائم نہیں ہوگا، نہیں یاد کر کے گئے، پھر تو مجبوری ہے کچھ نہ کچھ ایسے میں لکھ دینا، 8-10 لائنیں تو 5-10 نمبر مل جائیں گے۔ پورے نمبر لینے تو میر تقی میر درد کر کے چلے جائیں، سیکشن سی کور ہو جائے گا، اور کچھ نہیں کرنا سیکشن سی میں، آنکھیں بند کر کے بھروسہ کر لیں۔ اچھا جی، اہم اسباق کے خلاصے اور سوال جواب، جو سوالات ہوتے ہیں نا ان کے چیپٹر سے آتے ہیں سوالات، وہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ صرف بیگم کی بلی، فاقے کا روزہ، بابا نور اور زیور کا ڈبہ، یہ 4 ہیں۔ اچھے طریقے سے اس کا خلاصہ بڑے پیارے طریقے سے یاد کر کے جائیے گا، کم از کم 2-2.5 پیج کا، تاکہ پورے اچھے سے نمبر آپ لوگوں کو مل سکیں۔ اہم نظموں کی مرکزی خیال میں سے رہے نام اللہ کا، مرد مسلمہ اور چپ کی داد، 3 دیکھ لیجئے، یہ آپ نے کرنا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو بند آتا ہے نا، بند میں اور اس میں چوائس آتی ہے، تو بند کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہاں بند میں پڑھتے ہیں آپ، صرف نظموں کے مرکزی خیال یاد کر کے چلے جائیں، پس منظر ضرور یاد کیا کریں، اچھا اوپر کا لکھ کے تعارف وغیرہ کر کے اور پھر کیا کریں۔ امید ہے آپ لوگوں کو ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اب آ جاتے ہیں MCQs پر۔ 40 نمبر کے آپ کہیں گے مس نے تو MCQs بتائے ہی نہیں تھے، تو MCQs نہیں بتائے تھے 40%، ابھی بتا دیتے ہیں۔ اسی کے ڈسکرپشن میں ایک PDF مینشن ہے، اس PDF میں جتنے بھی ہیں نا وہ سارے کر چلے جائیں، اور جو سائنس کا اور جو کامرس کا پیپر ہوا تھا نا اس کے MCQs بھی کر چلے جائیں۔ اس کے علاوہ یہ صرف آپ کا اس آرٹس والے کا صرف پرائیویٹ کا نہیں ہے، آرٹس پرائیویٹ ہو، آرٹس آپ کا ریگولر والے اسٹوڈنٹس ہوں، ان سب کا یہی گیسٹ پیپر ہے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کی ہیلپ ہو گیا ہوگا۔ جتنے سوالات آپ لوگوں نے پوچھے تھے، مس اقتباسات بتا دیں، مس اشعار بتا دیں، تھوڑا کامن سینس کی بات ہے، اس کے رٹے لگانے کا بھی طریقہ ہوتا ہے کہ لاسٹ کے ورڈ سے رٹا لگایا کریں، جی آتی ہے اس کی ہے، نہیں آتی اس کی ہے، گیا اس کی ہے، اس طریقے سے ہوتا ہے۔ جی جفا ہے، وفا ہے، ملتے جلتے الفاظ ہوتے ہیں، ان سے رٹا لگا کے بچے چلے جاتے ہیں اور ان کو پہچان ہو جاتی ہے، جی یہ آئے گا تو ہم سمجھ جائیں گے جی جناب مرزا غالب کی تھی یا میر تقی میر کی تھی۔ امید ہے آپ کو آج میرے اس گیسٹ پیپر سے بہت فائدہ ہوا ہوگا، اور اگر اچھی لگی ویڈیو تو ایک کامنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ دعاؤں میں رکھیں یاد استانی جی کو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اس طرح کے ہیلپ فل ویڈیوز کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔